अस्सलाम वालेकुम सामीन। देखती आंखों और सुनती कानों को मेरा सलाम। मैं हूं अनवर खान खलील और आप सुन रहे हैं एफएम रेडियो ट्रैफिक 88.6 पिशावर। उनके साथ हमारी जो लाइव स्ट्रीमिंग नशरियात है वो भी आप बाकायदा तौर पर देख रहे हैं। सामीन, जिस तरह आपको पता है कि आज हमने एक स्पेशल प्रोग्राम तरतीब दिया हुआ है। इस प्रोग्राम में सामीन, जिस तरह आपको पता है कि ट्रैफिक अपडेट के साथ साथ हम मुख्तलिफ मेहमानों को अपने प्रोग्रामों में बुलाते हैं, जिसमें वकला साहिबान और इस तरह हमारे सियासतदान, डॉक्टर्स, पुलिस ऑफिसर, स्पोर्ट्समैन, शायर, अदीब और वगैरह वगैरह। इस तरह आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है एक ऐसे मेहमान जो किसी तारफ के मोहताज नहीं। समीन, आपको बताता चलूं कि आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मुअज़्ज़म जा अंसारी साहब और उनके साथ बैठे हुए सीसीपीओ पिशावर अब्बास एहसन साहब। समीन, आपको बताता चलूं कि इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मुअज़्ज़म जा अंसारी साहब इससे पहले आईजी बलूचिस्तान और एफसी के सिपहसालार भी रह चुके हैं। सामीन, बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती। मुअज़्ज़म जा अंसारी साहब के कौमी खिदमात को सराहते हुए आपको पाकिस्तान के सबसे बड़े पुलिस अवार्ड QPM यानी कायद-ए-आज़म पुलिस मेडल से भी नवाजा गया है। इसके साथ साथ आपको बैनुल-अक़वामी सतह पर भी आपकी खिदमात को सराहते हुए आपको UN पुलिस मेडल से भी नवाजा गया है। सामीन, अगर मैं कहूं कि वसी तजुर्बा रखने वाले एक पुलिस ऑफिसर है तो बिल्कुल बजा होगा। सर, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, हम आपके बहुत ज़्यादा मशकूर है कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया सर और हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लिया है। इसके लिए हम आपके बहुत ज़्यादा मशकूर हैं बहुत सर। शुक्रिया। सामीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और प्रोग्राम जो सवालात का सिलसिला है आईजी खैबर पख्तूनख्वा जनाब मुअज़्ज़म जा अंसारी साहब से शुरू करते हैं। सर, ये बताइएगा जो सूबे में पहला एफएम रेडियो ट्रैफिक जो पुलिस का कायम हुआ है और उनके साथ जो हमारे लाइव यूट्यूब नशरियात सर शुरू है, तो इनके हवाले से सर बताइए कि जो मौजूदा पुलिस ट्रैफिक का निज़ाम है इसमें इस चीज़ की आने से कितनी बेहतरी आएगी और आवाम को इससे कितना फ़ायदा होगा सर? बुनियादी तौर पे टेक्नोलॉजी का दौर है। आज हर आदमी टेक्नोलॉजी सेवी है। हर आदमी चाहता है कि उसको उसके घर में, उसके डोर स्टेप पे, उसकी गाड़ी में वो तमाम मालूमात हासिल हो जाएं जिसके लिए पहले बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। एफएम रेडियो का क़याम ट्रैफिक के हवाले से बहुत अहम है और ये यूट्यूब चैनल नेचुरली जो चल रहा है ये भी बड़ा ज़रूरी है और लोग चलते फिरते आते जाते फौरी तौर पे अपने जो मंजिल मकसूद है उसका पता भी कर लेते हैं, कितनी दूर है, कितना फ़ासला होगा और ट्रैफिक ज़्यादा है, रश है, नहीं है, कोई खुदा न खास्ता हालात ऐसे तो नहीं हो गए अचानक कि रोड बंद हो गई और वो फंस जाएं जाके ट्रैफिक में। तो उस हवाले से लोगों को बड़ा ज़रूरी है कि वो इसके जो भी टेक्नोलॉजी है उसको इस्तेमाल करें और मैं समझता हूँ कि ये ट्रैफिक जो एसएसपी ट्रैफिक पेशावर हैं, सीसीपीओ पेशावर हैं, ये उनका एक बहुत बड़ा इक़दाम है आवाम को सर्विस डिलीवरी का, सर्विस उनको दे रहे हैं। सही सर, बिल्कुल। सामीन, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जनाब मुअज़्ज़म जा अंसारी साहब, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस और उनके साथ सीसीपीओ पिशावर अब्बास एहसन साहब भी बैठे हुए हैं। सर, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने सूबे में बिलखुसूस पिशावर में ट्रैफिक की बेहतरी के लिए कई इकदाम उठाए हैं। क्या आप इनसे मुतमईन हैं और इसके बारे में क्या कहेंगे सर? ट्रैफिक की बेहतरी के लिए इकदाम उठाए जा रहे हैं, उठा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि हमारे जवान धूप में खड़े हुए हैं, गर्मी में खड़े हैं, बारिश में खड़े हैं, सर्दी में खड़े हैं, लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। ताहम ट्रैफिक के लिए मज़ीद उन इकदाम की ज़रूरत भी है साथ साथ जो कि शायद डायरेक्ट उस ट्रैफिक पुलिस के कांस्टेबल से मुतालिक न हो जो किसी चौक में खड़ा है या किसी रोड पे खड़ा हुआ है। उसके लिए सड़कों को वसी करना, जो इंक्रोचमेंट्स हैं, नाजायज़ तजावुज़ात हैं, उनको हटाना, जहाँ बॉटल नेक्स हैं उनको ख़त्म करना, रोड इंजीनियरिंग को बेहतर बनाना। तो
یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں جو کہ ٹریفک پولیس کے ساتھ باقی ان کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان تمام کو مل کے کام کرنا پڑے گا، تب کہیں جا کے عوام کو اس سے بہتر ٹریفک کی صورتحال اور سچویشن مل سکے گی۔ صحیح سر۔ سر یہ بھی بتائیے گا سٹی ٹریفک پولیس نے ٹیکنالوجی کے دور میں بھی سر کئی اقدامات کیے جن میں ایف ایم ریڈیو ہے، چالان سسٹم ہے، پورے صوبے میں ایک سینٹرلائز ڈرائیونگ لائسنس سسٹم ہے۔ آپ اس کے بارے میں سر کیا کہیں گے اور اس میں مزید کتنی گنجائش ہے سر؟ جی، میں نے جیسے شروع میں کہا کہ بالکل ٹیکنالوجی کے دور میں یہ سارے اقدامات اٹھانے چاہیے۔ ٹریفک کا ای چالان جو ہے وہ بھی، اور ساتھ ہی یہ جو آپ کی کمپیوٹرائز ڈرائیونگ لائسنس ہے یہ بھی، اس لیے کہ یہ دور ٹیکنالوجی کا بھی ہے اور یہ دور اکاؤنٹیبلٹی کا بھی ہے۔ ای چالان کے ذریعے اگر کسی کو چالان کیا جاتا ہے تو فوری طور پہ چیک کیا جا سکتا ہے، اور خدا نخواستہ کسی کی بددیانتی اس میں شامل تو نہیں ہے، اور جو چالان کی رقم ہے وہ سرکار کے خزانے میں جمع ہوئی یا نہیں ہوئی۔ جو کمپیوٹرائز ڈرائیونگ لائسنس ہیں ان کے لیے بھی یہی میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو ون ونڈو آپریشن کے ذریعے اپنی لائسنس جو ہے وہ مل جاتا ہے، اور سہولت سے وہ اس کے ضرور مستفید ہوتے ہیں۔ صحیح سر۔ سامعین، ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے معظم جانصاری صاحب، انسپیکٹر جنرل آف پولیس، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے سی سی پی او پشاور صاحب۔ سر، ٹریفک وارڈن پشاور کی جو بہترین سروس ہے، جو اس دوسرے اضلاع میں پھیلانے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اور کب تک یہ دوسرے اضلاع میں شروع کرنے کا ارادہ ہے؟ ٹریفک وارڈن جو ہے وہ ایک تحفظ کی اور ایک خدمت کی نشانی ہے۔ شہر پشاور کے اندر تو ہمارے پاس ٹریفک وارڈن موجود ہیں، باقی جگہوں پہ ٹریفک کے ہمارے اسٹاف اہلکار موجود ہیں، مگر شاید اس لیول کی ٹریننگ یا اس لیول کی سروس نہیں ہو سک رہی ہے۔ لیکن اس کے لیے میری بڑی تفصیلی بات چیت ہوئی ہے ڈی اے جی ٹریفک خیبر پختونخوا سے بھی، اور میں نے ان کو کہا ہے کہ آپ اپنے سسٹمز کو اسٹینڈرڈائز کریں تاکہ جو چیز ہم پشاور میں دے سکتے ہیں عوام کو وہ چیز ہم ریپروڈیوس کریں، اور اس کے بعد پھر پوری خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے ہم مہیا کر سکیں۔ صحیح سر۔ سر، ہمارا اگلا جو سوال ہے وہ بہت اہم سوال ہے۔ سر، نشہ آور اشیاء جو ہے جیسا کہ آئس، چرس، ہیروئن وغیرہ آج کل پولیس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہے۔ ان کے حوالے سے سر بتائیں کہ جو پشاور کی پولیس یا خیبر پختونخوا پولیس ہے اس کے لیے کیا اہم اقدامات اٹھا رہی ہے سر؟ دیکھیں، جو ہارڈ ڈرگز ہیں، خاص طور سے میتھ ہوتی ہے، آئس ہوتی ہے، ایک کوئی سننے میں آیا کہ اور بھی اس طرح کی کوئی مختلف نشہ ادویات ان کو ملا کے مرکب بنایا جاتا ہے جو مزید خراب ہو جاتا ہے، کرسٹل ہے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں عوام کو، نئی نسل کو تباہ کر رہی ہیں، اور اس کے اوپر اگر ہم نے کریک ڈاؤن نہ کیا اور نہایت سختی کے ساتھ کریک ڈاؤن نہ کیا تو ہم اپنی نسلوں کو بچا نہیں سکیں گے۔ اس لیے میں نے تمام اپنے آفیسرز کو، اپنے آر پی اوز کو، سی سی پی او پشاور کو بہت ہی زیادہ شدت سے اس بات پہ ان کو بتایا ہے کہ ہمیں فوری طور پہ کچھ اقدامات ایسے اٹھانے چاہیے جو نوجوان نسل کو بھی بچا سکیں، اور اس طرح کے جو معاشرے میں بیماری پھیلانے یا منشیات پھیلانے میں ملوث ہیں ان سب کو کفر کردار تک پہنچا سکیں۔ صحیح سر۔ سر، یہ بھی بتائیے گا جو عوامی شکایت کے بروقت ازالے کے لیے اور ان کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے آئی جی کمپلینٹ سیل بنائی گئی سر، جی، اور اس طرح اور بھی ہماری کمپلینٹ سیل ہے، تو سر ان کی کارکردگی سے آپ کتنے مطمئن ہیں؟ دیکھیں، جو کمپلینٹ سیل ہے وہ ہم نے کوشش کی ہے کہ اس کو ہم کوئی بہتر کر سکیں، اس کو بھی ٹیکنالوجی کے ساتھ ہم آہنگ کر سکیں، لیکن ابھی بھی بے انتہا جو ہمارے پاس شکایت آتی ہیں وہی پرانے طریقے سے آتی ہیں۔ لوگ درخواست لکھتے ہیں، کاغذ پہ بھجوا دیتے ہیں، اور اس کا پھر طریقہ کار وہی ہوتا ہے۔ ہم نے ٹیکنالوجی کو بھی انٹروڈیوس کیا ہے، ہم نے اس کے اندر ایس ایم ایس والا سسٹم بھی انٹروڈیوس کیا ہے، ہم نے ایپ بھی وہ کی ہے، اور ہم مارکیٹنگ کر رہے ہیں اس چیز کی کہ لوگوں کو ہم اس بات پہ لا سکیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی شکایات ہیں پولیس سے متعلق یا عوامی شکایت ہے، کوئی ذاتی شکایت، تو اس کو اس ٹیکنالوجی کے ذریعے سے، چاہے وہ ایس ایم ایس ہو، چاہے وہ ایپ ہو، چاہے وہ فون کال ہو، اور آخر میں جو تحریری ذرائع پرانے چلے آ رہے ہیں اس کے ذریعے آپ بھجوائیں، اور انشاءاللہ ازالہ ہم جو بھی ہوگا قانون کے مطابق
इंसाफ के मुताबिक हम करेंगे। सही सर। सर ये सवाल भी बहुत ज़्यादा अहम है। अगर देखा जाए सर जो घर का सरबराह होता है तो वो घर चलाने के लिए उनका एक अपना उसूल होता है। सर काइंडली आपसे एक ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस है आपकी तरजीहात इनके लिए क्या है और आप इनसे क्या तवक्कुआत रखते हैं सर? मैं आने के बाद दूसरे तीसरे दिन मैंने पेशावर पुलिस लाइन का दौरा किया और वहाँ पे मैंने 500-600 हमारे अफसरान और जवान मौजूद थे। उन सबको मैंने लंबी बात की, 1.5-2 घंटे की मैंने उनसे बात की और बात जब मैंने ख़त्म कर रहा था तो मैंने अपना इख्तिताम किया 4 अल्फाज से, जिसमें पहला लफ्ज़ था दयानत, दूसरा था इज़्ज़त, तीसरा था खिदमत और चौथा था मेहनत। कि आप सर दयानत के साथ काम करते हुए लोगों की इज़्ज़त को बहाल रखते हुए उनकी खिदमत करें और उस खिदमत में बहुत ज़्यादा मेहनत करें। तो ये 4 अल्फाज जो मैं बार बार कहता हूँ कि दयानत के साथ इज़्ज़त करें, लोगों की खिदमत करें और मेहनत करें, ये सही 4 सर, अल्फाज। सही सर। सर दिल तो कर रहा है कि आपके साथ बहुत ज़्यादा बातें करें ट्रैफ़िक के हवाले से बहुत, लेकिन टाइम की भी कमी है तो सर इंशाल्लाह हम कोशिश करें कि आपको अगली प्रोग्राम में बुलाएँ और बहुत तफ़सील से सर बातें हो सके। सर जो हमारा आखिरी जो मैसेज होता है आवाम के लिए, जो आप आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे या हमारी पुलिस के लिए? लेकिन इसके लिए सर मैं आपको बताता चलूँ कि जो हमारे यहाँ पर जहाँ पर सुनने वाले हैं या जो हमारे लिसनर है वो शायद पठान है सर, अगर ये मैसेज अगर आखिरी मैसेज अगर हम पुश्तो में रिकॉर्ड करें तो बहुत मेहरबानी होगी सर। अच्छा, ठीक हो गया। ډېره مننه جی دغه په دې کې د ټولو عوام لپاره دغه زما میسج دی چې یو په معاشره کې ډېر ضروری څیز دی، هغه د برداشت सही। او صبر او حوصله. په دې معاشره کې نن سبا ډېر زیات داسې کیسز راځي مونږ له چې دا زوی پلار ته اورور د بل اورور ته یو دوه کیسې داسې هم راغلی چې دغه زوی د مور ته وویشتی. सही सर। ډېر د بد خبره ده. په دې کې پکار دی چې برداشت او حوصلې سره کار کوي सही सर। او زمونږ په روډو باندې هم داسې چې کله دغه ټرافیک والا سټاف ودروي د کسانو ته د چیکینګ له یا سه ټرافیک وایلیشن ته هلته هم ډېر زیات جګړې کېږي. सही सर। برداشت نشته. د ټوله معاشره چې دا چلیږي دا انصاف سره او د برداشت سره. सही सर। او بس دا زما هغه د ټولو ته دا میسج دی چې لږ حوصلې سره لږ برداشت سره د قانون پابندي کوئ او کوشش کوئ چې بل کس چې دا ستاسو د لاس نه یا ستاسو د جبې نه से هغې ته څه نقصان نه رسي. सही सर। सर बहुत मेहरबानी कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया सर और हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लिया और हमारे स्टूडियो को चांद चार लगाए। बहुत शुक्रिया। सामीन बिल्कुल जी, आज था ये आज का प्रोग्राम इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा जनाब मुअज़्ज़म जा अंसारी साहब और उनके साथ CCPO पेशावर